باواز بلند، کوئی بھی زبان خاموش نہ رہے، اس ذکر میں، اس ورد میں آپ میرے ساتھ باواز بلند شریک رہیں، کوئی بھی زبان خاموش نہ رہے۔ پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ لا دوزخ کی سب
ये ला इलाहा जो सबक आपके पीर साहब ने आपको दिया है वो यही तो सबक है, यही जिक्र होता है ना आपके यहाँ। तो आप दिल से और बाबा से बुलंद कह दें ला इलाहा अर्ज़ गुलाम फकीर दाखिले रहमत हाँ हम सब अर्ज़ गुलाम फकीर दाखिले रहमत हाँ हम सब जिक्र कबूल हो या रब ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा जिसने भी आज अपने मुर्शिद को खुश करना है तो बाबा से बुलंद आज कह दे दिल से ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा मुहम्मद रसूलुल्लाह। और अब वो नाज़ शरीफ यकीनन आप पहले भी कई